चैप्टर 25 सनन नसाई किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर महीने में 10 रोज़े रखने का बयान। हदीस नंबर 2401। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, अब्दुल्लाह बिन इमरू, तुम हमेशा रोज़ा रखते हो और रात में करते हो। जब तुम ऐसा करोगे तो आँखें अंदर को धंस जाएंगी और नफ्स थक जाएगा। जो हमेशा रोज़ा रहेगा इसका रोज़ा ना होगा। हर महीने में 3 दिन का रोज़ा पूरे साल के रोज़ा के बराबर है। मैंने अर्ज़ किया, मैं इससे ज़्यादा की ताकत रखता हूँ। आपने फरमाया, सूम दाऊद रखो। वो एक दिन रोज़ा रखते थे और एक दिन बग़ैर रोज़ा के रहते थे, और जब दुश्मन से मदभीर होती तो भागते नहीं थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2379 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2399 सनन नसाई किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर महीने में 10 रोज़े रखने का बयान। हदीस नंबर 2402। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, कुरान एक महीना में पढ़ा करो। मैंने अर्ज़ किया, मैं इससे ज़्यादा की ताकत रखता हूँ। और फिर मैं बराबर आपसे मुतालबा करता रहा, यहाँ तक कि आपने फरमाया, 5 दिन में पढ़ा करो और महीना में 3 दिन रोज़ा रखो। मैंने अर्ज़ किया, मैं इससे ज़्यादा की ताकत रखता हूँ, तो मैं बराबर आपसे मुतालबा करता रहा, यहाँ तक कि आपने फरमाया, दाऊद अलैहिस्सलाम का रोज़ा रखो, जो अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंद है। वो एक दिन रोज़ा रखते थे और एक दिन बग़ैर रोज़ा के रहते थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2390 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2400 सनन नसाई किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर महीने में 10 रोज़े रखने का बयान। हदीस नंबर 2403। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर मिली कि मैं रोज़ा रखता हूँ और मुसलसल रखता हूँ और रात में नमाज तहज्जुद पढ़ता हूँ। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं बल्ला भेजा, या आप उनसे मिले तो आपने फरमाया, क्या मुझे ख़बर नहीं दी गई है कि तुम हमेशा रोज़ा रखते हो और कभी बग़ैर रोज़ा के नहीं रहते और रात में तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हो। तुम ऐसा ना करो, क्योंकि तुम्हारी आँख का भी एक हिस्सा है और तुम्हारे नफ्स का भी एक हिस्सा है, तुम्हारी बीवी का भी एक हिस्सा है। तुम रोज़ा भी रखो और इफ्तार भी करो, नमाज भी पढ़ो और सो भी। हर 10 दिन में एक दिन रोज़ा रखो, तुम्हें बाकी 9 दिनों का भी सवाब मिलेगा। इन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मैं इससे ज़्यादा की ताकत रखता हूँ। आपने फरमाया, फिर तो तुम रोज़ा दाऊद रखा करो। पूछा, अल्लाह के नबी, दाऊद अलैहिस्सलाम के रोज़ा कैसे हुआ करते थे? आपने फरमाया, वो एक दिन रोज़ा रखते थे और एक दिन इफ्तार करते थे, और जब दुश्मन से मदभीर होती तो भागते नहीं थे। इन्होंने कहा, कौन ऐसा कर सकता है? अल्लाह के नबी। तखरीज दारदावा अंजर रकम 2390 सही अल-असनाद क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद क़ाफ़नहु दुन क़ुला क़ाल वमनली सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2401 सनन नसाई किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर माह 5 रोज़े रखने से मुतालिक अहादीस हदीस नंबर 2404। तर्जुमा अबू क़लाबा अबुल-मली से रिवायत करते हैं कि इन्होंने कहा, मैं तुम्हारे वालिद ज़ैद के साथ अब्दुल्लाह बिन इमरू के पास आया, तो इन्होंने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरे रोज़ा का जिक्र किया गया, तो आप मेरे पास तशरीफ़ लाए। मैंने आपके लिए चमड़े का एक दरमियानी तकिया ला कर रखा, जिसका भराव खजूर की पैतां थी। आप ज़मीन पर बैठ गए और तकिया हमारे और आपके दरमियान हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या हर महीने में 3 दिन तुम्हारे रोज़ा के लिए काफ़ी नहीं हैं? मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कुछ बढ़ा दीजिए। आपने फरमाया, 5 दिन कर लो। मैंने फिर अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कुछ बढ़ा दीजिए। आपने फरमाया, 7 दिन कर लो। मैंने फिर अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कुछ और बढ़ा दीजिए। आपने फरमाया, 9 दिन। मैंने फिर अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कुछ और बढ़ा दीजिए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 11 दिन कर लो। मैंने फिर अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कुछ बढ़ा दीजिए। आपने फरमाया, दाऊद अलैहिस्सलाम के रोज़ा से बढ़कर कोई रोज़ा नहीं है, और वो इस तरह है, एक दिन रोज़ा रखा जाए और एक दिन बग़ैर रोज़ा के रहा जाए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलसूम 59 1980 अल-इस्तिज़ान 38 6277 सही मुस्लिम अलसूम 35 1159 तहफ़ा अल-अशराफ 8969 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी
حدیث نمبر 2402 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ 4 روزے رکھنا، حدیث نمبر 2405۔ ترجمہ: عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، مہینے میں ایک دن روزہ رکھو تمہیں باقی دنوں کا ثواب ملے گا۔ میں نے عرض کیا، میں اس سے زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، 2 دن رکھ لیا کر تجھے باقی دنوں کا ثواب مل جایا کرے گا۔ میں نے کہا، میں اس سے زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، تو 3 دن رکھ لیا کرو تمہیں باقی دنوں کا بھی اجر ملا کرے گا۔ میں نے کہا، میں اس سے بھی زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا، 4 دن رکھ لیا کرو باقی دنوں کا بھی اجر بھی تمہیں ملا کرے گا۔ میں نے عرض کیا، میں اس سے بھی زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے افضل روزہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے، وہ ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن افطار کرتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2396 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2403 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ 3 روزے رکھنے کے متعلق احادیث شریفہ، حدیث نمبر 2406۔ ترجمہ: ابوذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 3 باتوں کی وصیت کی ہے، میں انہیں انشاءاللہ کبھی چھوڑ نہیں سکتا۔ آپ نے مجھے صلاۃ الضحیٰ چاشت کی نماز پڑھنے کی وصیت کی اور سونے سے پہلے وتر پڑھنے کی اور ہر مہینے 3 دن روزہ رکھنے کی۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 11970 مسند احمد 5/173 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح قافدون خلا لا آدہن عبدہ ونقف مانا۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2404 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ 3 روزے رکھنے کے متعلق احادیث شریفہ، حدیث نمبر 2407۔ ترجمہ: ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 3 چیزوں کا حکم دیا ہے، وتر پڑھ کر سونے کا، جمعہ کے دن غسل کرنے کا ایک اور ہر مہینے 3 دن روزہ رکھنے کا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2371 منکر جمعہ کے غسل کا تذکرہ منکر ہے، صحیح چاشت کی صلاۃ ہے۔ وضاحت: 1 یہی ٹکڑا منکر ہے، صحیح صلاۃ الضحیٰ چاشت کی نماز ہے جیسا کہ اگلی روایت میں ہے۔ قال الشیخ الالبانی منکر بذکر الغسل والمحفوظ صلاۃ الضحیٰ۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2405 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ 3 روزے رکھنے کے متعلق احادیث شریفہ، حدیث نمبر 2408۔ ترجمہ: ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے صلاۃ الضحیٰ چاشت کی نماز 2 رکعتیں پڑھنے کا اور بغیر وتر پڑھے نہ سونے کا اور ہر مہینے 3 دن روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2371 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2406 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ 3 روزے رکھنے کے متعلق احادیث شریفہ، حدیث نمبر 2409۔ ترجمہ: ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وتر پڑھ کر سونے، جمعہ کے دن غسل کرنے اور ہر مہینے 3 دن روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2371 منکر۔ قال الشیخ الالبانی منکر صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2407 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں حضرت عثمان پر اختلاف، حدیث نمبر 2410۔ ترجمہ: ابو عثمان سے روایت ہے کہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، صبر کے مہینے کے اور ہر مہینے سے 3 دن کے روزے صوم الدہر ہیں۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 13621 مسند احمد 2/26 کروڑ 33,84,513 صحیح۔ وضاحت: 1 صبر کے مہینہ سے مراد رمضان کا مہینہ ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2408 سنن نسائی۔ کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں حضرت عثمان پر اختلاف، حدیث نمبر 2411۔ ترجمہ: ابوذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے مہینے کے 3 دن روزہ رکھے تو گویا اس نے صوم الدہر رکھے۔ پھر آپ نے فرمایا،
اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں سچ فرمایا ہے، من جا بال حسن فلا عشر مصالحہ، جو کوئی ایک نیکی لائے گا اسے 10 گنا ثواب ملے گا۔ علی نام 160۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الاسوم 54 762، سنن ابن ماجہ الاسوم 29 1708، تحفہ الاشراف 11967، مسند احمد 5/145، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2409، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں حضرت عثمان پر اختلاف، حدیث نمبر 2412۔ ترجمہ: اب عثمان ایک شخص سے روایت کرتے ہیں کہ ابوذر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جس نے ہر مہینے میں 3 روزہ رکھے تو اس نے گویا پورے مہینے کے روزہ رکھے، یا یہ فرمایا اس کے لیے پورے مہینے کے روزہ کا ثواب ہے۔ عاصم راوی کو یہاں شک ہوا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر ماقبلہ ضعیف الاسناد، اس کی سند میں ایک مبہم راوی ہے، مگر ابو عثمان نہدی کا براہ راست سما ابو ذر رضی اللہ عنہ سے ثابت ہے۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف الاسناد، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2410، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں حضرت عثمان پر اختلاف، حدیث نمبر 2413۔ ترجمہ: عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ہر مہینے کے 3 دن کے روزہ بہترین روزہ ہیں۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی، تحفہ الاشراف 9772، مسند احمد 4/217، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2411، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں حضرت عثمان پر اختلاف، حدیث نمبر 2414۔ ترجمہ: اس سند سے سعید بن ابی ہند نے روایت کی ہے کہ عثمان بن ابی العاص نے اسی طرح کہا ہے، اور یہ مرسل ہے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالمولف وانظر ماقبلہ، ضعیف مولف نے اسے مرسل کہا ہے، مرسل ہونے کی وجہ سے یہ روایت ضعیف ہے، مگر پچھلی روایت مرفوع متصل ہے۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2412، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں حضرت عثمان پر اختلاف، حدیث نمبر 2415۔ ترجمہ: عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے میں 3 دن روزہ رکھتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی، تحفہ الاشراف 6685، مسند احمد 2/90، صحیح۔ سند میں حجاج بن ارطات اور شریک قاضی ضعیف ہیں، لیکن آنے والی روایت سے تقویت پا کر یہ حدیث صحیح ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2413، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ میں 3 روزے کس طریقہ سے رکھے جائیں، حدیث نمبر 2416۔ ترجمہ: عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے 3 دن روزے رکھتے تھے، مہینے کے پہلے دوشنبے پیر کو، اور اس کے بعد کے قریبی جمعرات کو، پھر اس کے بعد کے جمعرات کو۔ تخریج دارالدعوہ انظر ماقبلہ، صحیح شواہد اور مطابعات سے تقویت پا کر یہ روایت بھی صحیح ہے، ورنہ اس کی سند میں بڑا اضطراب ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2414، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ میں 3 روزے کس طریقہ سے رکھے جائیں، حدیث نمبر 2417۔ ترجمہ: حنیدہ خزائی کہتے ہیں کہ میں ام المؤمنین کے پاس آیا، اور میں نے انہیں کہتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے 3 دن روزہ رکھتے تھے، مہینے کے پہلے کے دوشنبے پیر کو، پھر جمعرات کو، پھر اس کے بعد کے آنے والے جمعرات کو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی، تحفہ الاشراف 15814، صحیح شواہد اور مطابعات سے تقویت پا کر یہ روایت بھی صحیح لگ رہا ہے، ورنہ اس کی سند میں بڑا اضطراب ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2415، سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث، باب ہر ماہ میں 3 روزے کس طریقہ سے رکھے جائیں، حدیث نمبر 2418۔ ترجمہ: ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ 4 باتیں ایسی ہیں جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چھوڑتے تھے، 1 عاشورہ کے روزے کو، 2 ذی الحجہ کے پہلے 10 کے روزے کو، 1 3 ہر مہینہ کے 3 روزے، 4 اور فجر سے پہلے کی دونوں رکعتوں کو۔
तखरीज दारदावा तफरत ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 15813 मसनद अहमद 6/287 ज़ईफ़। इसके रावी अबू इसहाक़ अशजई लेन अल-हदीस हैं। वज़ाहत 1 मुराद ज़िलहिज्जा के इब्तिदाई 9 दिन हैं। ज़िलहिज्जा की 10वीं तारीख़ इससे ख़ारिज है क्योंकि यौम अल-नहर को रोज़े रखना जायज़ नहीं। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2416 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर माह में 3 रोज़े किस तरीक़ा से रखे जाएं। हदीस नंबर 2419। तर्जुमा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ बीवियों से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहिज्जा के 9 रोज़े आशूरा के दिन यानी 10वीं मुहर्रम को और हर महीने में 3 रोज़े रखते, एक हर महीना के पहले दोशनबे पैर को और दूसरा इसके बाद वाली जुमेरात को, फिर इसके बाद वाली जुमेरात को। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2374 सही शवाहिद और मुताबियात से तक़वियत पाकर ये रिवायत भी सही लगैरा है, वरना इसकी सनद में बड़ा इज़्तिराब है। वज़ाहत 1 पहली तारीख़ से लेकर 9वीं तारीख़ तक। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2417 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर माह में 3 रोज़े किस तरीक़ा से रखे जाएं। हदीस नंबर 2420। तर्जुमा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहिज्जा के पहले अशरा में रोज़े रखते थे और हर महीना में 3 दिन दोशनबे पैर और 2 जुमेरात को। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2374 सही अल-ख़मीसीन के लफ्ज़ के साथ सही है जैसा कि ऊपर गुज़रा। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही बलफ़्ज़ अल-ख़मीसीन। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2418 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर माह में 3 रोज़े किस तरीक़ा से रखे जाएं। हदीस नंबर 2421। तर्जुमा अल मुमिनीन सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने में 3 दिन, हर महीने की पहली जुमेरात को और 2 इसके बाद वाले दोशनबे पैर को, फिर इसके बाद वाले दोशनबे पैर को रोज़े रखने का हुक्म देते थे। 1 तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2374 शाज़ हुक्म देते थे का लफ्ज़ शाज़ है, महफूज ये है कि आप खुद रोज़े रखते थे। वज़ाहत 1 ये हदीस इस बात पर दिलालत करती है कि आपने दोशनबे पैर को मुकर्रर रखने का हुक्म दिया और उससे पहले एक हदीस गुजरी है जिसमें है कि आप जुमेरात को मुकर्रर रखते थे। इन दोनों रिवायतों के मिलाने से ये बात मालूम हुई कि मतलब उन दोनों दिनों में 3 दिन रोज़े हैं, ख्वाह वो दोशनबे पैर को मुकर्रर करके हों या जुमेरात को। वालला अलम। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी शाज़। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2419 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब हर माह में 3 रोज़े किस तरीक़ा से रखे जाएं। हदीस नंबर 2422। तर्जुमा जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर महीने में 3 दिन का रोज़े पूरे साल का रोज़े है, यानी अय्याम बैज़ा के रोज़े, और अय्याम बैज़ा चंद की 13वीं 14वीं और 15वीं रातें हैं। 1 तखरीज दारदावा तफरत ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 3222 हुस्न। वज़ाहत 1 इन्हें अय्याम बैज़ा इसलिए कहते हैं कि उनकी रातें चांदनी की वजह से सफ़ेद और रोशन होती हैं। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ़ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2420 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुतालिका अहादीस बाब ज़ेर नज़र हदीस शरीफ में मूसा बिन तलहा पर इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 2423। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि एक अराबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बना हुआ खरगोश लेकर आया और उसे आपके सामने रख दिया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को रोके रखा, खुद नहीं खाया और लोगों को हुक्म दिया कि वो खा लें, और अराबी देहाती भी रुका रहा। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अराबी देहाती से पूछा, तुम क्यों नहीं खा रहे हो? इसने कहा, मैं महीने में हर 3 दिन रोज़े रखता हूँ। आपने फरमाया, अगर तुम रोज़े रखते हो तो उन दिनों में रखो जिनमें रातें रोशन रहती हैं। 1 तखरीज दारदावा तफरत ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 14624 मसनद अहमद 2/3,36,346 वयाती अनद अल-मौलिफ बरकम 2430 2431 मरसला 4315 हुस्न सलसिला अल-अहादीस सलसिया ललालबानी 1567 बतराजा अल-अलिबानी 423। वज़ाहत 1 यानी चंद की 13वीं 14वीं और 15वीं तारीख़ों में।
قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2421 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2424 ترجمہ ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم مہینے کے 3 روشن دنوں 13ویں 14ویں اور 15ویں کو روزے رکھا کریں۔ تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی السون 54 761 تحفہ الاشراف 11988 مسند احمد 5/1,50,15,15,21,62,177 حسن قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2422 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2425 ترجمہ ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم ہر مہینے کے ایام بیضا یعنی 13ویں 14ویں اور 15ویں کو روزے رکھیں۔ تخریج دارالدعویٰ انظر ما قبلہ حسن قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2423 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2426 ترجمہ موسیٰ بن طلحہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو ذر کو مقام ربضہ میں کہتے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا جب تم مہینے میں کچھ دن روزے رکھو تو 13ویں 14ویں اور 15ویں کو رکھو۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2424 حسن قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2424 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2427 ترجمہ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے فرمایا تم 13ویں 14ویں اور 15ویں کے روزے کو اپنے اوپر لازم کر لو۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں یہاں راوی سے غلطی ہوئی ہے، یہ بیان کی روایت نہیں ہے۔ غالباً ایسا ہوا ہے کہ سفیان نے کہا حدثنا اسنان کہا ہو تو اسنان کا الف گرگی پھر سنان سے بیان ہو گیا جیسا کہ اگلی روایت میں ہے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 12006 مسند احمد 5/150 ویاتی اند المولف 4316 حسن سند میں ابن الہوتکیہ لین الحدیث ہیں مگر پچھلی روایت سے تقویت پا کر یہ روایت بھی حسن ہے۔ قال الشیخ الالبانی حسن لغیرہ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2425 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2428 ترجمہ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو 13ویں 14ویں اور 15ویں کو روزے رکھنے کا حکم دیا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر ما قبلہ حسن دیکھے پچھلی سند پر کلام قال الشیخ الالبانی حسن لغیرہ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2426 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2429 ترجمہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک اعرابی دیہاتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس کے ساتھ ایک بنا ہوا خرگوش اور روٹی تھی، اس نے اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے لا کر رکھا۔ پھر اس نے کہا میں نے دیکھا ہے کہ اسے ہی ذاتا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے فرمایا کوئی نقصان نہیں، تم سب کھاؤ، اور آپ نے اعرابی دیہاتی سے فرمایا تم بھی کھاؤ۔ اس نے کہا میں روزے سے ہوں۔ آپ نے پوچھا کیسا روزے؟ اس نے کہا ہر مہینے میں 3 دن کا روزے۔ آپ نے فرمایا اگر تمہیں یہ روزے رکھنے ہیں تو روشن اور چمکدار راتوں والے دنوں یعنی 13ویں 14ویں اور 15ویں کو لازم پکڑو۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں صحیح نبی ذر ہے، قرین قیاس یہ ہے کہ ذر کاتبوں سے چھوٹ گیا، اس طرح وہ ابی بن کعب ہو گیا۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 78 ضعیف ابن الہوتکیہ لین الحدیث ہیں۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2427 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب زیر نظر حدیث شریف میں موسیٰ بن طلحہ پر اختلاف حدیث نمبر 2430 ترجمہ
मूसा बिन तलहा से रिवायत है कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खरगोश लेकर आया। आपने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि इसके लाने वाले ने कहा, मैंने उसके साथ खून खींच देखा था। ये सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ रोक लिया और लोगों को हुक्म दिया कि वो खा लें। एक आदमी लोगों से अलग थलग बैठा हुआ था, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, क्या बात है, तुम अलग थलग क्यों बैठे हो? इसने कहा, मैं रोज़े से हूँ। आपने फरमाया, फिर तुम अय्याम बैज़ा 13वीं, 14वीं और 15वीं को क्यों नहीं रखते? तखरीज दारदावा तफरद बअल-मौलिफ वानज़र हदीस रकम 2423 ज़ईफ़। ये मरसल रिवायत है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2428 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब ज़ेर नज़र हदीस शरीफ में मूसा बिन तलहा पर इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 2431। तर्जुमा मूसा बिन तलहा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खरगोश लाया गया जिसे एक शख्स ने भून रखा था। जब उसने उसे आपके सामने पेश किया तो कहा, मैंने देखा उसे खून खींच आ रहा था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे छोड़ दिया, नहीं खाया, और उन लोगों से जो आपके पास मौजूद थे फरमाया, तुम खाओ, अगर मुझे इसकी ख्वाहिश होती मैं भी खाता। और वो शख्स जो उसे लाया था बैठा हुआ था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया, करीब आ जाओ और तुम भी लोगों के साथ खाओ। उसने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मैं रोज़े से हूँ। आपने फरमाया, तो तुमने बैज़ा के रोज़े क्यों नहीं रखे? इसने पूछा, वो क्या हैं? आपने फरमाया, 13वीं, 14वीं और 15वीं के रोज़े। तखरीज दारदावा अंजर माक़बला ज़ईफ़। देख है पिछली रिवायत पर कलाम। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2429 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब ज़ेर नज़र हदीस शरीफ में मूसा बिन तलहा पर इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 2432। तर्जुमा क़तादा बिन मलहान इब्न मिन्हाल रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैज़ा के इन तीनों दिनों के रोज़े रखने का हुक्म देते थे और फरमाते थे, ये महीने भर के रोज़े के बराबर हैं। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसूम 68 2449 सनन इब्न माजा अलसूम 29 1707 तहफ़ा अल-अशराफ 11071 मसनद अहमद 4/1,65,275 28 सही शवाहिद से तक़वियत पाकर ये रिवायत भी सही लगैरा है, वरना उसके रावी अब्दुल मलिक बिन क़तादा बिन अल-मनाल लेन अल-हदीस हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2430 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब ज़ेर नज़र हदीस शरीफ में मूसा बिन तलहा पर इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 2433। तर्जुमा अबुल मनहर क़तादा बिन मलहान रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अय्याम बैज़ा के 3 रोज़े का हुक्म दिया और फरमाया, ये महीना भर के रोज़े के बराबर हैं। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2432 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2431 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब ज़ेर नज़र हदीस शरीफ में मूसा बिन तलहा पर इख्तिलाफ़। हदीस नंबर 2434। तर्जुमा क़दामा क़तादा बिन मलहान रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें रोशन चांदनी रातों के दिनों यानी 13वीं, 14वीं और 15वीं तारीख़ को रोज़े रखने का हुक्म देते थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2432 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2432 सनन नसाई। किताब रोज़ों से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब एक माह में 2 रोज़े रखना। हदीस नंबर 2435। तर्जुमा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रोज़े रखने के बारे पूछा, तो आपने फरमाया, महीना में 1 दिन रख लिया करो। मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मेरे लिए कुछ बढ़ा दीजिए, मेरे लिए कुछ बढ़ा दीजिए। आपने फरमाया, तुम कहते हो, अल्लाह के रसूल, कुछ बढ़ा दीजिए, कुछ बढ़ा दीजिए, तो हर महीने 2 दिन रख लिया करो। मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, कुछ और बढ़ा दीजिए, कुछ और बढ़ा दीजिए, मैं अपने को ताकतवर पाता हूँ। इस पर आपने मेरी बात कुछ और बढ़ा दीजिए, कुछ और बढ़ा दीजिए, मैं अपने आप को ताकतवर पाता हूँ दोहराई। फिर खामोश हो गए, यहाँ तक कि मैंने ख्याल किया कि अब आप मुझे लुटा देंगे। फिर आपने फरमाया, हर महीने 3 दिन रख लिया करो। तखरीज दारदावा तफरद बअल-नसाई तहफ़ा अल-अशराफ
2071 مسند احمد 4/347 5/67 صحیح الاسناد قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2433 سنن نسائی کتاب روزوں سے متعلقہ احادیث باب 1 ماہ میں 2 روزے رکھنا حدیث نمبر 2436 ترجمہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روزے کے بارے پوچھا تو آپ نے فرمایا مہینہ میں 1 دن رکھ لیا کرو۔ انہوں نے مزید کی درخواست کی اور کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، میں اپنے آپ کو طاقتور پاتا ہوں، تو آپ نے اس میں اضافہ فرمایا ہر مہینہ 2 دن رکھ لیا کرو۔ تو انہوں نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، میں اپنے آپ کو طاقتور پاتا ہوں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بات میں اپنے کو طاقتور پاتا ہوں، میں اپنے کو طاقتور پاتا ہوں دہرائی۔ آپ اضافہ کرنے والے نہ تھے، مگر جب انہوں نے اصرار کیا تو آپ نے فرمایا ہر مہینہ 3 دن رکھ لیا کرو۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح الاسناد قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2434 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب زکوۃ کی فرضیت حدیث نمبر 2437 ترجمہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو یمن بھیجتے وقت فرمایا تم اہل کتاب یہود و نصاری کے پاس جا رہے ہو، تو جب تم ان کے پاس پہنچو تو انہیں اس بات کی دعوت دو کہ وہ اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ پھر اگر وہ تمہاری یہ بات مان لیں تو انہیں بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر دن و رات میں 5 وقت کی نمازیں فرض کی ہیں۔ پھر اگر وہ تمہاری یہ بات مان لیں تو انہیں بتاؤ کہ اللہ عزوجل نے ان پر زکوٰۃ فرض کی ہے، جو ان کے مالداروں سے لی جائے گی اور ان کے محتاجوں میں بانٹ دیا جائے گا۔ اگر وہ تمہاری یہ بات بھی مان لیں تو پھر مظلوم کی بد دعا سے بچو۔ ایک تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 1395 41 1458 63 1496 المظالم 10 2448 المغازی 60 4347 والتوحید 1 7372 صحیح مسلم لیمان 7 19 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 4 1584 سنن الترمذی الزکوٰۃ 6 625 البر 68 2014 سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 1 1783 تحفہ الاشراف 6511 مسند احمد 1/233 سنن الدارمی الزکوٰۃ 1 1655 9 671 ویاتی اند المولف فی باب 46 برقم 2523 صحیح وضاحت 1 اس طرح کی زکوٰۃ کی وصولی میں ظلم و زیادتی نہ کرو اور نہ ہی اس کی تقسیم میں، مثلا کسی سے اس کا بہت اچھا مال لے لو یا کسی کو ضرورت سے زیادہ دے دو اور کسی کو کچھ نہ دو کہ وہ تم سے دکھی ہو کر تمہارے حق میں بد دعا کرے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2435 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب زکوۃ کی فرضیت حدیث نمبر 2438 ترجمہ بحث بن حکیم کے دادا معاوی بن ہیدہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا اللہ کے نبی میں آپ کے پاس نہیں آیا یہاں تک کہ میں نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کی تعداد سے زیادہ بار یہ قسم کھائی کہ نہ میں آپ کے قریب اور نہ آپ کے دین کے قریب آؤں گا، اور اب میں ایک ایسا آدمی ہوں کہ کوئی چیز سمجھتا ہی نہیں ہوں سوائے اس چیز کے جسے اللہ اور اس کے رسول نے مجھے سکھا دی ہے، اور میں اللہ کی وحی کی قسم دے کر آپ سے پوچھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا چیز دے کر آپ کو ہمارے پاس بھیجا ہے؟ آپ نے فرمایا اسلام کے ساتھ۔ میں نے پوچھا اسلام کی نشانیاں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا یہ ہیں کہ تم کہو کہ میں نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دی اور شرک اور اس کی تمام آلائشوں سے کٹ کر صرف اللہ کی عبادت کے لیے یکسو ہو گیا، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 11388 مسند احمد 5/4 ویاتی اند المولف بارقام 2567 2569 وقد آخر جا سنن ابن ماجہ الحدود 2 2536 حسن الاسناد قال الشیخ الالبانی حسن الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2436 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب زکوۃ کی فرضیت حدیث نمبر 2439 ترجمہ ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کامل وضو کرنا آدھا ایمان ہے، الحمدللہ ترازو کو بھر دیتا ہے، اور سبحان اللہ اور اللہ اکبر آسمانوں اور زمین کو ثواب سے بھر دیتے ہیں۔
اور نماز نور ہے اور زکوٰۃ دلیل ہے اور صبر روشنی ہے اور قرآن حجت دلیل ہے تیرے حق میں بھی اور تیرے خلاف بھی۔ تخریج دار دعویٰ سنن ابن ماجہ 18/280 تحفہ الاشراف 2163 مسند احمد 5/342,343 سنن الدارمی الطہارہ 2/679 وقد آخر جا صحیح مسلم الطہارہ 1/223 سنن الترمذی عداوت 86 3517 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2437 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب زکوۃ کی فرضیت حدیث نمبر 2440 ترجمہ ابو ہریرہ اور ابو سعید رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دن خطبہ دیا۔ آپ نے 3 بار فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے۔ پھر آپ نے سر جھکا لیا تو ہم سے ہر شخص سر جھکا کر رونے لگا۔ ہم نہیں جان سکے آپ نے کس بات پر قسم کھائی ہے۔ پھر آپ نے اپنا سر اٹھایا، آپ کے چہرے پر بشارت تھی جو ہمیں سرخ پانے کی خوشی سے زیادہ محبوب تھی۔ پھر آپ نے فرمایا، جو بندہ بھی 5 وقت کی نماز پڑھے، روزے رمضان رکھے اور زکوٰۃ ادا کرے اور 7 کبائر ایک سے بچے تو اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس سے کہا جائے گا سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 4079 13509 مسند احمد 3/79 ضعیف اس کے راوی صحیح بتواری لین الحدیث ہیں۔ وضاحت 1 7 کبائر یہ ہیں 10 چہرہ 1 شراب پینا 2 جادو کرنا 3 ناحق خون بہانا 4 سود کھانا 5 یتیم کا مال کھانا 6 جہاد سے بھاگنا 7 پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2438 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب زکوۃ کی فرضیت حدیث نمبر 2441 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ جو شخص اللہ کی راہ میں چیزوں میں سے کسی چیز کے جوڑے دے تو وہ جنت کے دروازے سے یہ کہتے ہوئے بلایا جائے گا کہ اللہ کے بندے آ جا یہ دروازہ تیرے لیے بہتر ہے۔ تو جو شخص اہل صلاۃ میں سے ہوگا وہ صلاۃ کے دروازے سے بلایا جائے گا، اور جو شخص مجاہدین میں سے ہوگا وہ جہاد کے دروازے سے بلایا جائے گا، اور جو اہل صدقہ و زکوٰۃ میں سے ہوں گے تو وہ صدقہ زکوٰۃ کے دروازے سے بلایا جائے گا، اور جو روزے رکھنے والوں میں سے ہوگا وہ باب ریان کے دروازہ سے بلایا جائے گا۔ ابو بکر نے عرض کیا، جو کوئی ان دروازوں میں سے کسی ایک دروازے سے بلا لیا جائے اسے مزید کسی اور دروازے سے بلائے جانے کی ضرورت نہیں، لیکن اللہ کے رسول کیا کوئی ایسا بھی ہے جو ان تمام دروازوں سے بلایا جائے گا؟ آپ نے فرمایا ہم، اور مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہوگے۔ تخریج دار دعویٰ انظر حدیث رقم 2240 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2439 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب زکوۃ ادا نہ کرنے کی وعید اور عذاب سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2442 ترجمہ ابوذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ خانہ کعبہ کے سایہ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ جب آپ نے ہمیں آتے دیکھا تو فرمایا، وہ بہت خسارے والے لوگ ہیں، رب کعبہ کی قسم۔ میں نے اپنے جی میں کہا، کیا بات ہے؟ شاید میرے بارے میں کوئی آیت نازل ہوئی ہے۔ میں نے عرض کیا، کون لوگ ہیں میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں؟ آپ نے فرمایا، بہت مال والے، مگر جو اس طرح کرے یہاں تک کہ آپ اپنے سامنے اپنے دائیں اور اپنے بائیں دونوں ہاتھ سے اشارہ کیا۔ پھر آپ نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو شخص کو اونٹ یا بیل چھوڑ کر مرے گا جس کی اس نے زکوٰۃ نہ دی ہوگی تو وہ اونٹ یا بیل دنیا میں جیسا کچھ وہ تھا قیامت کے دن اس سے بڑا اور موٹا تازہ ہو کر اس کے سامنے آئے گا اور اسے اپنے کھروں سے روندے گا اور سینگوں سے مارے گا۔ جب آخری جانور روند اور مار چکے گا تو پھر ان کا پہلا لوٹا دیا جائے گا، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا یہاں تک کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ کر دی جائے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 43 1460 الایمان والا نزول 3 6638 صحیح مسلم الزکوٰۃ 9 990 سنن الترمذی الزکوٰۃ 1 617 سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 2 1785 تحفہ الاشراف 11981 مسند احمد 5/15 کروڑ 21,58,169 سنن الدارمی الزکوٰۃ 3 1659 بیاتی اند المولف فی باب 11 برقم 2458 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح
सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2440 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब ज़कूत अदा न करने की वईद और अज़ाब से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2443। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के पास माल हो और वो अपने माल का हक़ अदा ना करे यानी ज़कात ना दे तो वो माल एक गंजे जहरीले सांप की शक्ल में इसकी गर्दन का हार बना दी जाएगा, वो इससे भागेगा और वो सांप इसके साथ होगा। फिर इसकी तस्दीक़ के लिए आपने कुरान मजीद की ये आयत पढ़ी, वला तहसबन अज़ीम या बखलून बमा आताहम अल्लाह मन फज़िला हो खीरा लहम बल हो शर लहम से तकुन मा बखलवा बयौमिल क़यामा। तुम ये मत समझो कि जो लोग इस माल में जो अल्लाह ने इन्हें दिया है बखीली करते हैं इनके हक़ में बेहतर है, ये बहुत बुरा है उनके लिए। अनकरीब जिस माल के साथ इन्होंने बकल किया होगा वो क़यामत के दिन उनके गले का हार बना दी जाएगा। और इमरान 18। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी तफसीर और इमरान 3012 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 2 1784 मसनद अहमद 1/377 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2441 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब ज़कूत अदा ना करने की वईद और अज़ाब से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2444। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि जिस शख्स के पास ऊँट हूँ और वो उनकी तंगी और खुशहाली में उनका हक़ अदा ना करे। लोगों ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, नजदतहा वरसलहा से क्या मुराद है? आपने फरमाया, तंगी और आसानी एक तो ऊँट जैसे कुछ थे, क़यामत के दिन इससे ज़्यादा चसत फरबा और मोटे ताज़े होकर आएंगे, और ये एक कुशादा और हमवार चटील मैदान में ईंधा लिटा दिया जाएगा। वो उसे अपने खरों से रौंदेंगे, जब आखिरी ऊँट रौंद चुकेगा तो फिर पहला ऊँट रौंदने के लिए लौटाया जाएगा, एक ऐसे दिन में जिसकी मिक़दार 50,000 साल के बराबर होगी। और ये सिलसिला बराबर इस वक्त तक चलता रहेगा जब तक लोगों के दरमियान फैसला ना कर दी जाएगा और वो अपना रास्ता देख ना लेगा। जिनके पास गाय बैल हों और वो उनका हक़ अदा ना करे यानी उनकी ज़कात ना दे उनकी तंगी और उनकी कुशादगी के ज़माना में, तो वो गाय बैल क़यामत के दिन पहले से ज़्यादा मस्ती व नशात में मोटे ताज़े और तेज़ रफ्तार होकर आएंगे, और उसे एक कुशादा मैदान में ईंधा लिटा दिया जाएगा और हर सींग वाला उसे सींगों से मारेगा और हर खुर वाला अपनी खरों से उसे रौंदेगा। जब आखिरी जानवर रौंद चुकेगा तो फिर पहला फिर लूटा दिया जाएगा, एक ऐसे दिन में जिसकी मिक़दार 50,000 साल की होगी, यहाँ तक कि लोगों के दरमियान फैसला कर दी जाए और वो अपना रास्ता देख ले। और जिस शख्स के पास बकरियाँ हों और वो उनकी तंगी और आसानी में उनका हक़ अदा ना करे तो क़यामत के दिन वो बकरियाँ इससे ज़्यादा चसत फरबा और मोटी ताज़ी होकर आएंगी जितनी वो दुनिया में थीं। फिर वो एक कुशादा हमवार मैदान में मुँह के बल लिटा दिया जाए तो हर खुर वाली उसे अपने खुर से रौंदेगी और हर सींग वाली उसे अपनी सींग से मारेगी, उनमें कोई मुड़ी हुई और टूटी हुई सींग की ना होगी। जब आखिरी बकरी मार चुकेगी तो फिर पहली बकरी लूटा दी जाएगी, एक ऐसे दिन में जिसकी मिक़दार 50,000 साल के बराबर होगी, यहाँ तक कि लोगों के दरमियान फैसला कर दी जाए और वो अपना रास्ता देख ले। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 32 1658 तहफ़ा अल-अशराफ 15,453 मसनद अहमद 2/38 करोड़ 34,89,490 सही। वज़ाहत 1 मतलब ये है कि ना तंगी वाओ परेशानी के ज़माने में ज़कात दे के देने से हम कम हो जाएंगे और मुहताजी वाओ तंगी मज़ीद बढ़ जाएगी, और ना खुशहाली वाओ फ़ारिग़ अलबाली के दिनों में ज़कात दे ये सोचकर कि ऐसे मोटे ताज़े जानवर की ज़कात कौन दे। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2442 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब जो शख्स ज़कूत अदा ना करे इससे मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2445। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई और आपके बाद अबू बकर खलीफा बनाए गए और अरबों में से जिन्हें काफिर मुर्तद होना था काफिर हो गए, तो उन्होंने अबू बकर से कहा, आप लोगों से कैसे लड़ेंगे? जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से लड़ूं यहाँ तक कि ये ला इलाहा इल्ला अल्लाह का इकरार कर लीं। तो जिसने ला इलाहा इल्ला अल्लाह का इकरार कर ली उसने मुझसे अपने माल और अपनी जान को सिवाय इस्लाम के हक़ीक़ के मुझे से महफूज कर ली, और इसका हिसाब अल्लाह के सुपरद है। दो इस पर अबू बकर ने कहा,
मैं इस शख्स से ज़रूर लड़ूंगा जो नमाज और ज़कात में फ़र्क करेगा, यानी नमाज तो पढ़े और ज़कात देने से मना करे, क्योंकि ज़कात माल का हक़ है। कसम अल्लाह की, अगर यंग बांधने की रस्सी भी जो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अदा किया करते थे मुझसे रोकेंगे तो मैं उनसे उनके रोकने पर लड़ूंगा। उन्होंने फरमाया, अल्लाह की कसम, ज़्यादा देर नहीं हुई मगर मुझे यकीन हो गया कि अल्लाह ताला ने अबू बकर को क़ताल के सिलसिले में शरह सदर अता कर दी है, और मैंने जान लिया कि ये यानी अबू बकर की राय हक़ है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 1399 40 1457 अल-मुर्तदीन 3 6924 अल-अतसाम 2 7284 सही मुस्लिम लीमान 8 20 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 1 1556 सनन अल-तिरमिज़ी लीमान 1 2607 तहफ़ा अल-अशराफ 10666 मसनद अहमद 1/19 47 2/423 वयाती अनद अल-मौलिफ़ी अल-जाद 1 बारकाम 3975 3976 3978 3980 वफ़ी अल-महरबा 1 बारकाम 3974 3976 3978 वक़द आखिर जा सनन इब्न माजा अल्फ़त नेक 3927 सही। वज़ाहत 1 सिवाय इस्लाम के हक़ का मतलब यह है कि अगर कबूल इस्लाम के बाद किसी ने ऐसा जुर्म किया जो काबिल हद है तो वो हद इस पर ज़रूर नाफिज होगी। मसलन चोरी की तो इसका हाथ काटा जाएगा, ज़िना किया तो गैर शादी शुदा को 100 कोड़ों की सज़ा या रजम की सज़ा, किसी को नाहक कत्ल किया तो क़सास में कत्ल की सज़ा दी जाएगी। 2 और उनका हिसाब अल्लाह के सुपरद है का मतलब है अगर वो कबूल इस्लाम में मुखलिस नहीं होंगे बल्कि मुनाफ़िकाना तौर पर इस्लाम का इजहार करेंगे या काबिल जुर्म काम का इर्तिकाब करेंगे लेकिन इस्लामी अदालत और अफसरान मजाज के इल्म में नहीं आ सका तो उनका हिसाब अल्लाह के सुपरद होगा, यानी आखिरत में अल्लाह ताला उनका फ़ैसला फरमाएगा। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2443 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब जो कोई ज़कूत अदा ना करे इसकी वईद। हदीस नंबर 2446। तर्जुमा बहस बिन हकीम के दादा मावी बिन हीदा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, चुराए जाने वाले हर 40 ऊँट में एक बिन्त लबून एक है। ऊँटों को ज़कात से बचने के लिए उनके हिसाब रेवर से जुदा ना किया जाए। जो शख्स सवाब की नीयत से ज़कात देगा तो उसे इसका सवाब मिलेगा, और जो शख्स ज़कात देने से इनकार करेगा तो हम ज़कात भी लेंगे और बतौर सज़ा इसके आदम भी ले लेंगे। ये हमारे रब की सज़ाओं में से एक सज़ा है। इसमें से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के लिए कोई चीज़ जायज़ नहीं है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 4 1575 तहफ़ा अल-अशराफ 11384 मसनद अहमद 5/2 4 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 36 1719 वयाती अनद अल-मौलिफ़ी बाब 7 बरक़म 2451 हुस्न। वज़ाहत 1 ऊँट का वो बच्चा जो अपनी उम्र के 2 साल पूरे कर चुका हो और तीसरे साल में दाखिल हो चुका हो। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2444 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब ऊँटों की ज़कूत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2447। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 वसक़ से कम गल्ले में ज़कात नहीं है, और 5 ऊँट से कम में ज़कात नहीं है, और 5 उक़िया से कम चांदी में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 4 1404 32 1447 सही मुस्लिम अल-ज़कात 1 979 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 1 1558 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 7 627 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 6 1793 तहफ़ा अल-अशराफ 4402 मौता इमाम मालिक अल-ज़कात 1 मसनद अहमद 3 जून 44 45 59 60 73 86 74 79 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 11 1673 1674 वयाती अनद अल-मौलिफ़ बारकाम 2475 2477 2478 2486 2487 2489 सही। वज़ाहत 1 वसक़ 60 सा का होता है और 5 वसक़ तकरीबन 7.5 को नटल बनता है। 2 एक उक़िया 40 दिरहम का होता है। इस तरह 5 उक़िया 200 दिरहम का हवा और 200 दिरहम मौजूदा वज़न के एतबार से 85 ग्राम बनता है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2445 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब ऊँटों की ज़कूत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2448।
तर्जुमा अबू सईद खदरी से मनक़ूल है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पौंच ऊँट से कम में ज़कात नहीं है, और पौंच उक़िया से कम चांदी में ज़कात नहीं है, और पौंच वसक़ से कम गल्ले में ज़कात नहीं है। तख़रीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2446 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब ऊँटों की ज़कूत से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2449। तर्जुमा अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि अबू बकर ने इन्हीं आमिलियन सदक़ा को ये लिखा कि ये सदक़ा के वो फ़राइज़ हैं जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों पर फ़र्ज़ ठहराए हैं, जिनका अल्लाह अज़्ज़वजल ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है। तो जिस मुसलमान से उसके मुताबिक ज़कात तलब की जाए तो वो दे, और जिससे इससे ज़्यादा मांगा जाए तो वो ना दे। 25 ऊँटों से कम में हर 5 ऊँट में एक बकरी है, और जब 25 ऊँट हो जाएं तो इसमें 35 ऊँटों तक एक बरस की औनतनी है। अगर एक बरस की औनतनी ना हो तो 2 बरस का ऊँट नर है, और जब 36 ऊँट हो जाएं तो 36 से 45 तक 2 बरस की औनतनी है, और जब 46 ऊँट हो जाएं तो 46 से 60 ऊँट तक में 3 बरस की औनतनी, यानी जो उन औनतनी जो नर को दाने के लायक हो गई हो है। और जब 61 ऊँट हो जाएं तो 61 से 75 ऊँटों तक में 4 बरस की औनतनी है, और जब 76 ऊँट हो जाएं तो 76 से 90 ऊँटों तक में 2-2 बरस की 2 औनतनियाँ हैं, और जब 91 हो जाएं तो 120 ऊँटों तक में 3-3 बरस की 2 औनतनियाँ हैं जो नर के को दाने के काबिल हो गई हूँ। और जब 120 से ज़्यादा हो गई हूँ तो हर 40 ऊँट में 2 बरस की एक औनतनी, और हर 50 ऊँट में 3 बरस की एक औनतनी है। अगर ऊँटों की उम्र में इख्तिलाफ हो, यानी ज़कात के लायक ऊँट ना हो, इससे बड़ा या छोटा हो, मसलन जिस शख्स पर 4 बरस की औनतनी लाजिम हो और इसके पास 4 बरस की औनतनी ना हो, 3 बरस की औनतनी हो, तो 3 बरस की औनतनी ही इससे कबूल कर ली जाएगी, और वो साथ में 2 बकरियाँ भी दे। अगर इसे बकरियाँ देने में आसानी व सहूलत हो, और अगर 2 बकरियाँ ना दे सकता हो तो 20 दिरहम दे। और जिस शख्स को 3 बरस की औनतनी देनी पड़ रही हो, और उसके पास 3 बरस की औनतनी ना हो, 4 बरस की औनतनी हो, तो 4 बरस की औनतनी ही कबूल कर ली जाएगी। और आमिल सदक़ा यानी ज़कात वसूल करने वाला उसे 20 दिरहम वापस करेगा। या इसे बकरियाँ देने में आसानी हो तो 2 बकरियाँ दे। और जिसको 3 बरस की औनतनी देनी हो और 3 बरस की औनतनी इसके पास ना हो, इसके पास 2 बरस की औनतनी हो, तो वो इससे कबूल कर ली जाए, और वो इसके साथ 2 बकरियाँ और दे अगर ये इसके लिए आसान हो, या 20 दिरहम दे। और जिसको 2 बरस की औनतनी देनी हो और वो इसके पास ना हो, 3 बरस की औनतनी हो, तो वो इससे कबूल कर ली जाए, और आमिल सदक़ा उसे 20 दिरहम या 2 बकरियाँ वापस दे। और जिसे 2 साल की औनतनी ज़कात में देनी हो, और 2 साल की औनतनी इसके पास ना हो, 1 साल की औनतनी हो, तो वही इससे कबूल कर ली जाए, और उसके साथ वो 2 बकरियाँ दे अगर ये इसके लिए आसान हो, या 20 दिरहम दे। और जिसके ऊपर 1 बरस की औनतनी देनी लाजिम हो, और उसके पास 1 बरस की औनतनी ना हो, 2 बरस का नर ऊँट हो, तो 2 बरस का ऊँट कबूल कर ली जाए। इसके साथ कुछ मज़ीद लेना देना नहीं होगा। और जिसके पास सिर्फ 4 ऊँट हों तो उनमें कोई ज़कात नहीं है, सिवाय इसके कि उनका मालिक अपनी खुशी से कुछ देना चाहे तो दे सकता है। और जंगल में चराई जाने वाली बकरियाँ जब 40 हों तो उनमें 120 बकरियों तक में 1 बकरी ज़कात है, और 120 से जो 1 बकरी भी बढ़ जाए तो 200 बकरियों तक में 2 बकरियाँ हैं, और 200 से 1 बकरी भी बढ़ जाए तो 200 से 300 तक में 3 बकरियाँ हैं, और जब 300 से भी बढ़ जाएं तो फिर हर 100 में 1 बकरी ज़कात है। ज़कात में कोई बूढ़ा, काना और रैबदार जानवर नहीं लिया जाएगा, और ना बकरियों का नर जानवर लिया जाएगा, मगर ये कि सदका वसूल करने वाला कोई ज़रूरत व मसलहत से मुझे तो ले सकता है। ज़कात के डर से 2 जुदा मालों को यकजा नहीं किया जा सकता, एक और ना यकजा माल को जुदा जुदा दो। और जब आदमी की चराई जाने वाली बकरियाँ 40 से 1 भी कम हों तो उनमें कोई ज़कात नहीं है। हाँ, उनका मालिक अपनी खुशी से कुछ देना चाहे तो दे सकता है, और चांदी में 40वां हिस्सा ज़कात है, और अगर 190 दिरहम हो तो इसमें कोई ज़कात नहीं। हम मालिक अपनी खुशी से कुछ देना चाहे तो दे सकता है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 33 1448 37 1453 38 1454 अल-शिका 2 2487 फ़र्ज़ अल-5 3106 अल-हील 3 6955 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 4 1567 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 10 1800 तहफ़ा अल-अशराफ 6582 मसनद अहमद 1 नवंबर 12 वयाती अनद अल-मौलिक बरक़म 2457 सही। वज़ाहत 1. ये हुक्म जानवरों के मालिकों और ज़कात के महसलीन दोनों के लिए है। इसकी तफसीर ये है, मसलन 3 आदमियों की 40-40 बकरियाँ हों तो इस सूरत में हर एक पर एक एक बकरी वाजिब है,
जब ज़कात लेने वाला आया तो इन तीनों ने अपनी अपनी बकरियों को यकजा कर दी कि एक ही बकरी देनी पड़े, ऐसा करने से मना किया गया है। उसी तरह अगर 3 मुतफर्रिक लोगों के पास 39 बकरियां हों तो उन पर अलग अलग कोई ज़कात नहीं, तो आमिल उनको ज़कात लेने के लिए यकजा ना कर दे कि एक बकरी ज़कात में ले ले। 2. इसकी तफसीर ये है कि मसलन 2 साझेदार हैं, हर एक की 101 बकरियां हैं, तो कल मिलाकर 202 बकरियां हुई। इनमें 3 बकरियां लाजिम आती हैं। जब ज़कात लेने वाला आया तो इन दोनों ने अपनी अपनी बकरियां अलग अलग कर लीं ताकि एक बकरी लाजिम आए, ऐसा करने से मना किया गया है। नीज़ उसी तरह अगर 3 साझेदारों के पास साझा में 120 की बकरियां हों तो इस मजमुआ पर सिर्फ एक बकरी वाजिब होगी, तो आमिल ज़कात लेने के लिए उन बकरियों को 3 अलग अलग हिस्सों में ना कर दे के 3 बकरियां ले ले। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2447 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब ऊँटों की ज़कूत ने देने वाले के मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2450। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँट अपने मालिक के पास जब उसने उनमें इनका हक़ ना दिया होगा, इससे बेहतर हालत में आएंगे जिसमें वो दुनिया में थे, वो उसे अपने खरों से रोंदेंगे, और बकरियां अपने मालिक के पास जब उसने उनमें इनका हक़ ना दिया होगा, उससे बेहतर हालत में आएंगी जिस हालत में वो दुनिया में थीं। वो उसे अपनी खरों से रोंदेंगी और अपनी सींगों से मारेंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनका हक़ ये भी है कि इन्हें उसी जगह दोहा जाए जहाँ इन्हें पानी पिलाने का नज़म हो। एक सुन लो, क़यामत के दिन तुम में का कोई अपने ऊँट को अपनी गर्दन पर लादे हुए ना लाए, वो बलबला रहा हो, फिर वो कहे, ए मोहम्मद बचाइए मुझको इस अजाब से, कि मैं कहूँ मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता, मैं तो तुझे बता चुका था। सुन लो, क़यामत के दिन कोई अपनी गर्दन पर बकरी को लादे हुए ना आए कि वो ममी रही हो, फिर वो कहे, ए मोहम्मद मुझे इस अजाब से बचाइए, कि उस वक्त में कहूँ मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता, मैं तो तुझे पहले ही बता चुका हूँ। आपने फरमाया, तुम में से किसी का ख़जाना दो क़यामत के दिन गंजा संप बनकर सामने आएगा, इसका मालिक इससे भागेगा और वो इसका बराबर पीछा करता रहेगा और कहेगा, मैं तेरा ख़जाना हूँ, यहाँ तक कि वो इसकी उंगली को अपने मुंह में दाखिल कर लेगा। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 3 1402 अल-जाद 189 2378 तफसीर बरात मरबूता 6 307 अल-हील 3 6958 तहफ़ा अल-अशराफ 13736 मसनद अहमद 2/31 करोड़ 63,79,426 सही। वज़ाहत 1 यानी बकरियों को घाटों पर दोहा जाए ताकि वहाँ मौजूद मसाकिन को भी इसमें से कुछ दिया जाए, ना कि बंद घरों में मसाकिन से बचने के लिए दोहा जाए। 2 जिसकी वो ज़कात नहीं अदा करता था। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2448 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब घरेलू इस्तेमाल के लिए रखे हुए ऊँटों पर ज़कूत मुआफ़ है। हदीस नंबर 2451। तर्जुमा बहस बिन हकीम के दादा मावी बिन हीदा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है, हर चरने वाले 40 ऊँटों में 2 बरस की औनतनी है। ऊँट अपने हिसाब रेवर से जुदा ना किए जाएं, जो सवाब की उम्मीद रखकर इन्हें देगा तो उसे इसका अजर मिलेगा, और जो देने से इनकार करेगा तो हम इससे इसे लेकर रहेंगे, मज़ीद उसके आधे ऊँट और ले लेंगे। ये हमारे रब के ताकीदी हुक्म में से एक हुक्म है, मुहम्मद के औल के लिए इसमें से कोई चीज़ हलाल नहीं है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2446 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2449 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब गाय बैल की ज़कूत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2452। तर्जुमा माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें यमन भेजा और हुक्म दिया कि हर बालिग़ शख्स से 1 दीनार जज़िया या इतनी कीमत की यमनी चादरें, और हर 30 गाय बैल में 1 बरस का बिचवा या बिचीलें, और हर 40 गाय और बैल में 2 बरस की 1 गाय। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 4 1577 से 1663 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 5 623 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 12 1803 तहफ़ा अल-अशराफ 11363 मसनद अहमद 5/23 करोड़ 2,33,247 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 5 1631 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2450 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब गाय बैल की ज़कूत से मुताल्लिक़।
حدیث نمبر 2453۔ ترجمہ۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن بھیجا تو مجھے حکم دیا کہ ہر 40 گائے میں 2 برس کی ایک گائے اور ہر 30 میں 1 سال کا ایک بچھوا لوں، اور ہر بالغ سے بطور جزیہ 1 دینار لوں یا 1 دینار کے مساوی قیمت کی یمنی چادر۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح لغیرہ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2451 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب گائے بیل کی زکوۃ سے متعلق حدیث نمبر 2454۔ ترجمہ۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یمن بھیجا تو انہیں حکم دیا کہ ہر 30 گائے بیل میں 1 سال کا بچھوا یا بچھی لیں اور ہر 40 گائے میں 2 سال کی بچھی، اور ہر بالغ سے جزیہ میں 1 دینار یا 1 دینار کی قیمت کی یمنی چادر۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2452 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2452 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب گائے بیل کی زکوۃ سے متعلق حدیث نمبر 2455۔ ترجمہ۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت مجھے یمن بھیجا تو حکم دیا کہ میں گائے بیل سے جب تک وہ 30 کی تعداد کو نہ پہنچ جائیں کچھ نہ لوں، اور جب 30 ہو جائیں تو ان میں گائے کا 1 سال کا بچہ چاہے نر ہو یا مادہ یہاں تک کہ وہ 40 کو پہنچ جائیں، اور جب 40 ہو جائیں تو ان میں 2 سال کی ایک بچھی ہے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الزکوۃ 4 1576 تحفہ الاشراف 11312 مسند احمد 5/2333247 سنن الدارمی الزکوۃ 5 1664 حسن صحیح قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2453 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب گائے بیل کی زکوۃ ادا نہ کرے تو کیا سزا ہے اس کے متعلق حدیث نمبر 2456۔ ترجمہ۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی اونٹ گائے اور بکری والا ان کا حق ادا نہیں کرے گا یعنی زکوٰۃ نہیں ادا کرے گا تو اسے قیامت کے دن ایک کشادہ ہموار میدان میں کھڑا کیا جائے گا، کھر والے جانور اپنے کھروں سے اسے روندیں گے اور سینگ والے اسے اپنی سینگوں سے ماریں گے۔ اس دن ان میں کوئی ایسا نہ ہوگا جس کے سینگ ہی نہ ہو اور نہ ہی کسی کی سینگ ٹوٹی ہوئی ہوگی۔ ہم نے عرض کیا، اللہ کے رسول، ان کا حق کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان پر نر قودونا ان کے ڈول کو منگنی دینا اور اللہ کی راہ میں ان پر بوجھ اور سواری لادنا، اور جو صاحب مال اپنے مال کا حق ادا نہ کرے گا وہ مال قیامت کے دن ایک گنجے زہریلے سانپ کی شکل میں اسے دکھائی پڑے گا، اس کا مالک اس سے بھاگے گا اور وہ اس کا پیچھا کرے گا اور اس سے کہے گا، یہ تو تیرا وہ خزانہ ہے جس کے ساتھ تو بخل کرتا تھا۔ جب وہ دیکھے گا کہ اس سے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے تو لاچار ہو کر اپنا ہاتھ اس کے منہ میں ڈال دے گا اور وہ اس کو اس طرح چبائے گا جس طرح اونٹ چباتا ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الزکوٰۃ 6 988 تحفہ الاشراف 2788 مسند احمد 3/321 سنن الدارمی الزکوٰۃ 3 1657 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2454 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب بکریوں کی زکوۃ سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2457۔ ترجمہ۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ابو بکر نے انہیں یہ لکھ کر دی کہ صدقہ زکوٰۃ کے یہ وہ فرائض ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں پر فرض ٹھہرائے ہیں، جس کا اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو حکم دیا ہے، تو جس مسلمان سے اس کے مطابق زکوٰۃ طلب کی جائے تو وہ اسے دے، اور جس سے اس سے زیادہ مانگا جائے تو وہ اسے نہ دے۔ 25 اونٹوں سے کم میں ہر 5 اونٹ میں ایک بکری ہے، اور جب 25 اونٹ ہو جائیں تو اس میں 35 اونٹوں تک 1 برس کی اونٹنی ہے، اگر 1 برس کی اونٹنی نہ ہو تو 2 برس کا اونٹ نر ہے، اور جب 36 اونٹ ہو جائیں تو 36 سے 45 تک 2 برس کی اونٹنی ہے، اور جب 46 اونٹ ہو جائیں تو اس میں 60 اونٹ تک 3 برس کی اونٹنی ہے جو نر کو دانے کے لائق ہو گئی ہو، اور جب 61 اونٹ ہو جائیں تو اس میں 75 اونٹ تک 4 برس کی اونٹنی ہے، اور جب 76 اونٹ ہو جائیں تو اس میں 90 تک میں 2 برس کی 2 اونٹنیاں ہیں، اور جب 91 ہو جائیں تو 120 تک میں 3 برس کی 2 اونٹنیاں ہیں جو نر کو دانے کے قابل ہو گئی ہوں، اور جب 120 سے زیادہ ہو گئی ہوں تو ہر 40 میں 2 برس کی 1 اونٹنی ہے، اور ہر 50 میں 3 برس کی 1 اونٹنی ہے۔
अगर ऊँटों की उम्र में इख्तिलाफ हो, एक मसलन जिस शख्स पर 4 बरस की औनटनी की ज़कात हो और इसके पास 4 बरस की औनटनी ना हो, 3 बरस की औनटनी हो, तो इससे 3 बरस की औनटनी ही कबूल कर ली जाएगी और वो इसके साथ में 2 बकरियां भी दे दे अगर वो उसे मैसर हों, वरना 20 दिरहम दे। और जिसे ज़कात में 3 बरस की औनटनी देनी हो और इसके पास 4 बरस की औनटनी हो, तो इससे वही कबूल कर ली जाएगी और आमिल सदका उसे 20 दिरहम दे या 2 बकरियां वापस दे दे। और जिसे 3 बरस की औनटनी देनी हो और ये इसके पास ना हो और इसके पास 2 बरस की औनटनी हो, तो वही इससे कबूल कर ली जाए और इसके साथ 2 बकरियां दे अगर मैसर हों, या 20 दिरहम दे। और जिसे ज़कात में 2 साल की औनटनी देनी हो और इसके पास सिर्फ 3 साल की औनटनी हो, तो वही इससे कबूल कर ली जाएगी और आमिल ज़कात उसे 20 दिरहम या 2 बकरियां वापस दे। और जिसे 2 बरस की औनटनी देनी हो और उसके पास 2 बरस की औनटनी ना हो, सिर्फ 1 बरस की औनटनी हो, तो वही इससे कबूल कर ली जाए और 2 बकरियां दे अगर बकरियां उसे मैसर हों, 20 दिरहम दे। और जिसे 1 बरस की औनटनी देनी हो और इसके पास 1 बरस की औनटनी ना हो, 2 बरस का नर का ऊँट हो, तो वही इससे कबूल कर ली जाए। उसके साथ कोई और चीज़ ली ना जाए। और जिसके पास सिर्फ 4 ऊँट हों, तो उनमें ज़कात नहीं है, इल्ला ये कि उनका मालिक अपनी खुशी से कुछ देना चाहे तो दे सकता है। और जंगल में चरने वाली बकरियों में जब 40 हों, तो 120 तक में 1 बकरी ज़कात है और 120 से जो 1 बकरी भी बढ़ जाए तो 200 बकरियों तक में 2 बकरियां हैं। और 200 से 1 बकरी भी बढ़ जाए तो 200 से 300 तक में 3 बकरियां हैं। और जब 300 से भी बढ़ जाएं तो फिर हर 100 में 1 बकरी ज़कात है। ज़कात में बूढ़े, काने और रैबदार जानवर नहीं लिए जाएंगे और ना नर जानवर लिया जाएगा, इल्ला ये कि सदका वसूल करने वाला किसी ज़रूरत व मसलहत से लेना चाहे। ज़कात के डर से 2 जुदा माल यकजा ना किए जाएं और ना यकजा माल को जुदा जुदा किया जाए। और जब आदमी की जंगल में चरने वाली बकरियां 40 से 1 भी कम हों, तो उनमें कोई ज़कात नहीं है। उनका मालिक अपनी खुशी से कुछ देना चाहे तो दे सकता है। चांदी में 40वां हिस्सा ज़कात है और अगर माल 190 दिरहम ही हो तो उनमें कोई ज़कात नहीं है। मालिक अपनी खुशी से कुछ देना चाहे तो दे सकता है। तखरीज दावा अंजर हदीस रकम 2449 सही। काल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2455 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब बकरियों की ज़कूत अदा न करने के बारे में। हदीस नंबर 2458। तर्जुमा अबूज़र रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ऊँट, गाय और बकरियां रखता हो और उनकी ज़कात ना दे तो वो दुनिया में जैसे थे इससे बड़े और मोटे ताज़े होकर आएंगे और वो उसे अपनी सींगों से मारेंगे और अपनी खरों से रौंदेंगे। जब आखिरी जानवर मार चुकेगा तो फिर पहला जानवर लूटा दिया जाएगा और ये सिलसिला जारी रहेगा यहाँ तक कि लोगों के दरमियान फैसला कर दी जाए। तखरीज दावा अंजर हदीस रकम 2442 सही। काल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2456 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब माल दौलत को मिलाना और मिले हुए माल को अलग करना ममनू है। हदीस नंबर 2459। तर्जुमा सौयद बिन गफला रा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महसिल ज़कात हमारे पास आया। मैं आकर इसके पास बैठा तो मैंने इसे कहते हुए सुना कि मेरे अहद व करार में ये बात शामिल है कि हम दूध पिलाने वाले जानवर ना लें और ना अलग अलग माल को यकजा करें और ना यकजा माल को अलग अलग करें। फिर उनके पास एक आदमी ऊंची कोहान की एक औनटनी लेकर आया और कहने लगा, उसे ले लो, तो उसने इनकार किया। एक तखरीज दावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 4-1579, सनन इब्न माजा अल-ज़कात 11-1801, तहफ़ा अल-अशराफ 15593, मसनद अहमद 4/315, सनन अल-दारमी अल-ज़कात 8-1670, हुस्न सही। वज़ाहत 1 क्योंकि महसिल ज़कात को बेहतरीन माल लेने से मना किया गया है, इसे दरमियानी माल में से लेना चाहिए। काल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2457 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस, बाब माल दौलत को मिलाना और मिले हुए माल को अलग करना ममनू है। हदीस नंबर 2460। तर्जुमा वाइल बिन हज्जर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को ज़कात की वसूली पर भेजा। वो एक शख्स के पास आया, उसने उसे ऊँट का एक दबला बच्चा दिया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमने अल्लाह और इसके रसूल की तरफ से महसिल ज़कात सदका वसूल करने वाले को भेजा। फलन शख्स ने उसे एक दबला कमज़ोर दूध छोड़ा हुआ बच्चा दिया। ए अल्लाह,
تو اس میں اور اس کے اونٹوں میں برکت نہ دے۔ یہ بات اس آدمی کو معلوم ہوئی تو وہ ایک اچھی اونٹنی لے کر آیا اور کہنے لگا، میں اللہ عزوجل سے توبہ کرتا ہوں اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی اطاعت کا اظہار کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، تو اس میں اور اس کے اونٹوں میں برکت فرما۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 11785 صحیح الاسناد۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2458 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب زکوۃ نکالنے والے کے حق میں دعائے خیر سے متعلق، حدیث نمبر 2461۔ ترجمہ: عبداللہ بن ابی اوفی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی قوم اپنا صدقہ لے کر آتی تو آپ فرماتے، اے اللہ، فلوں کے اولاد پر رحمت بھیج۔ چنانچہ جب میرے والد اپنا صدقہ لے کر آپ کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا، اے اللہ، اول ابی اوفی پر رحمت بھیج۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الزکوٰۃ 64 1497 المغازی 35 4166 عداوت 19 6332 33 6359 صحیح مسلم الزکوٰۃ 54 1078 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 6 1590 سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 8 1796 تحفہ الاشراف 5176 مسند احمد 4/35 کروڑ 33,54,355 3,81,383 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2459 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب جس وقت صدقہ قبول کرنے میں وصول کرنے والا کسی قسم کی زیادتی سے کام لے، حدیث نمبر 2462۔ ترجمہ: جریر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ دیہات کے لوگ آئے اور انہوں آپ سے عرض کیا، آپ کے بھیجے ہوئے کچھ محصل زکوٰۃ ہمارے پاس آتے ہیں جو ہم پر ظلم کرتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، اپنے زکوٰۃ وصول کرنے والوں کو راضی و مطمئن کرو۔ انہوں نے عرض کیا، اگرچہ وہ ظلم کریں۔ آپ نے فرمایا، اپنے زکوٰۃ وصول کرنے والوں کو راضی کرو۔ انہوں نے پھر عرض کیا، اگرچہ وہ ظلم کریں۔ آپ نے فرمایا، اپنے زکوٰۃ وصول کرنے والوں کو راضی کرو۔ جریر کہتے ہیں، جب سے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی اسی وقت سے کوئی محصل زکوٰۃ میرے پاس سے راضی ہوئے بغیر نہیں گیا۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الزکوٰۃ 7 989 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 6 589 تحفہ الاشراف 3218 مسند احمد 4/362 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2460 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب جس وقت صدقہ قبول کرنے میں وصول کرنے والا کسی قسم کی زیادتی سے کام لے، حدیث نمبر 2463۔ ترجمہ: جریر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب صدقہ وصول کرنے والا تمہارے پاس آئے تو وہ اس حال میں لوٹے کہ وہ تم سے راضی ہو۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الزکوٰۃ 55 989 سنن الترمذی الزکوٰۃ 20 648 سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 11 1802 تحفہ الاشراف 3215 مسند احمد 436 361 362 364 365 سنن الدارمی الزکوٰۃ 32 1712 1713 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2461 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب دولت کا مالک خود ہی زکوۃ لگا کر ادا کر سکتا ہے، حدیث نمبر 2464۔ ترجمہ: مسلم بن صفنہ کہتے ہیں کہ ابن علقمہ نے میرے والد کو اپنی قوم کی عرافت نگرانی پر مقرر کیا اور انہیں اس بات کا حکم بھی دیا کہ وہ ان سے زکوٰۃ وصول کر کے لائیں۔ تو میرے والد نے مجھے ان کے کچھ لوگوں کے پاس بھیجا کہ میں ان سے زکوٰۃ لے کر آ جاؤں۔ تو میں گھر سے نکلا یہاں تک کہ ایک بوڑھے بزرگ کے پاس پہنچا، انہیں سر کہا جاتا تھا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ میرے والد نے مجھے آپ کے پاس آپ کی بکریوں کی زکوٰۃ لانے کے لیے بھیجا ہے۔ انہوں نے کہا، بھتیجے، تم کس طرح کی زکوٰۃ لیتے ہو؟ میں نے کہا، ہم چنتے اور چھانٹتے ہیں یہاں تک کہ ہم بکریوں کے تھنوں کو ناپتہ و ٹٹولتے ہیں، یعنی عمدہ مال ڈھونڈ کر لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا، بھتیجے، میں تمہیں ایک حدیث سناتا ہوں۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انہی گھاٹیوں میں سے کسی ایک گھاٹی میں اپنی بکریوں کے ساتھ تھا۔ میرے پاس ایک اونٹ پر سوار 2 شخص آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند آدھا ہیں۔
ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ آپ ہمیں اپنی بکریوں کی زکوٰۃ ادا کریں۔ میں نے پوچھا، میرے اوپر ان بکریوں میں کتنی زکوٰۃ ہے؟ تو ان دونوں نے کہا، ایک بکری۔ میں نے دودھ اور چربی سے بھری ایک موٹی تازی بکری کا قصد کیا جس کی جگہ مجھے معلوم تھی۔ میں اسے ریور میں سے نکال کر ان کے پاس لایا تو انہوں نے کہا، شافے ہے۔ شافے گابن بکری کو کہتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں گابن جانور لینے سے روکا ہے۔ پھر میں نے ایک اور بکری لا کر پیش کرنے کا ارادہ کیا جو اس سے کمتر تھی، جس نے ابھی کوئی بچہ نہیں جنا تھا لیکن حمل کے قابل ہو گئی تھی۔ میں نے اسے گلے سے نکال کر ان دونوں کو پیش کیا۔ انہوں نے کہا، یہ ہمیں قبول ہے۔ پھر ہم نے اسے اٹھا کر انہیں پکڑا دیا۔ انہوں نے اسے اپنے ساتھوں پر لاد لیا، پھر لے کر چلے گئے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 4/1582 تحفہ الاشراف 15,579 مسند احمد 3/4,14,415 ضعیف۔ اس کے راوی مسلم بن صفنہ یا شعبہ لین الحدیث صحیح قال الشیخ الالبانی ضعیف۔ صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 2462 سنن نسائی کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث باب دولت کا مالک خود ہی زکوٰۃ لگا کر ادا کر سکتا ہے۔ حدیث نمبر 2465 ترجمہ مسلم بن صفنہ کا بیان ہے کہ ابن علقمہ نے ان کے والد کو اپنی قوم سے زکوٰۃ وصول کرنے کے کام پر لگایا اور پوری حدیث بیان کی۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ ضعیف۔ دیکھے پچھلی روایت پر کلام۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف۔ صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 2463 سنن نسائی کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث باب دولت کا مالک خود ہی زکوٰۃ لگا کر ادا کر سکتا ہے۔ حدیث نمبر 2466 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کا حکم کیا تو آپ سے کہا گیا، ابن جمیل، خالد بن ولید اور عباس بن عبدالمطلب نے زکوٰۃ نہیں دی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن جمیل زکوٰۃ کا انکار اس وجہ سے کرتا ہے کہ وہ محتاج تھا تو اللہ تعالیٰ نے اسے مالدار بنا دی، اور رہے خالد بن ولید تو تم لوگ خالد پر زیادتی کر رہے ہو، انہوں نے اپنی زرعیوں اور اسباب اللہ کی راہ میں وقف کر دی ہیں، اور رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس بن عبدالمطلب تو یہ زکوٰۃ تو ان پر ہے ہی، مزید اتنا اور بھی دیں گے۔ ایک تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 10,670 13,915 صحیح وضاحت ایک مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں فلی علیہ، اس کا مفہوم یہ ہے کہ رہے عباس رضی اللہ عنہ تو ان کی زکوٰۃ میرے ذمہ ہے اور اسی کے مثل، اور یعنی میں ان سے 2 سال کی زکوٰۃ پہلے ہی لے چکا ہوں، اس لیے اس کی ادائیگی میں کروں گا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 2464 سنن نسائی کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث باب دولت کا مالک خود ہی زکوٰۃ لگا کر ادا کر سکتا ہے۔ حدیث نمبر 2467 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کا حکم دیا، آگے کی اوپر والی روایت کے مثل مروئے ہے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی انظر ما قبلہ وقد آخر جا صحیح البخاری الزکوٰۃ 49 1468 صحیح مسلم الزکوٰۃ 3 983 سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 21 1623 مسند احمد 2/322 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 2465 سنن نسائی کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث باب دولت کا مالک خود ہی زکوٰۃ لگا کر ادا کر سکتا ہے۔ حدیث نمبر 2468 ترجمہ عبداللہ بن حلال ثقفی کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے عرض کیا، لوگ اتنے جھگڑالو اور نادہند ہو گئے ہیں کہ قریب ہے کہ میں آپ کے بعد زکوٰۃ کی بکری کے ایک بچے یا ایک بکری کے لیے قتل کر دی جاؤں گا، تو آپ نے فرمایا، اگر وہ فقراء مہاجرین کو نہ دی جاتی ہوتی تو اسے میں نہ لیتا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 671 ضعیف۔ یہ روایت مرسل ہے، عبداللہ بن حلال ثقفی تابعی ہیں۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف۔ صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 2466 سنن نسائی کتاب زکوٰۃ سے متعلقہ احادیث باب گھوڑوں کی زکوٰۃ سے متعلق حدیث نمبر 2469 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان پر اس کے غلام اور گھوڑے میں زکوٰۃ نہیں ہے۔
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 45 1463 46 1464 सही मुस्लिम अल-ज़कात 2 982 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 10 1594 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 8 628 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 15 1812 तहफ़ा अल-अशराफ 14153 मौता इमाम मालिक अल-ज़कात 23 37 मसनद अहमद 22422425427941042043245447 वानज़र माबदा 2474 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2467 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब घोड़ों की ज़कूत से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2470 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान पर उसके ग़ुलाम और घोड़े में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2468 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब घोड़ों की ज़कूत से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2471 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान पर उसके ग़ुलाम में और उसके घोड़े में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2469 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2469 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब ग़ुलामों की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2472 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी पर उसके घोड़े और इसके ग़ुलाम में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2469 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2470 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब ग़ुलामों की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2473 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान पर उसके ग़ुलाम और इसके घोड़े में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2469 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2471 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब ग़ुलामों की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2474 तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान पर उसके ग़ुलाम में ज़कात नहीं है और न ही इसके घोड़े में। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2469 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2472 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब चांदी की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2475 तर्जुमा अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 उक़िया से कम चांदी में ज़कात नहीं है और 5 ऊँट से कम में ज़कात नहीं है और 5 वसक़ ग़ल्ले से कम में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2447 सही वज़ाहत एक औक़िया 40 दिरहम का होता है। इस तरह 5 औक़िया 200 दिरहम हुआ जो मौजूदा वज़न के हिसाब से 595 ग्राम बनता है। 2 एक वसक़ 60 सा का होता है। इस तरह 5 वसक़ 300 सा के बराबर हवा जो मौजूदा वज़न के हिसाब से 653 किलोग्राम बनता है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2473 सनन नसाई किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस बाब चांदी की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2476 तर्जुमा अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 वसक़ से कम खजूर में ज़कात नहीं है और 5 उक़िया से कम चांदी में ज़कात नहीं है और 5 ऊँट से कम में ज़कात नहीं है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 42 1459 56 1484 तहफ़ा अल-अशराफ 4106 मौता इमाम मालिक अल-ज़कात 1 मसनद अहमद 3/60 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही क़ाफ़ वली सनद फ़ैमन अल-तमर सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2474 सनन नसाई
किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ा अहादीस। बाब चांदी की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2477। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, 5 वसक़ से कम खजूर में ज़कात नहीं है और 5 उक़िया से कम चांदी में ज़कात नहीं है और ना 5 ऊँट से कम में ज़कात है। तख़रीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2447 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2475 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब चांदी की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2478। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, 5 उक़िया से कम चांदी में ज़कात नहीं है और 5 ऊँट से कम में ज़कात नहीं है और 5 वसक़ से कम गल्ले में ज़कात नहीं है। तख़रीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2447 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2476 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब चांदी की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2479। तर्जुमा अली रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने घोड़े और ग़ुलाम की ज़कात मुआफ़ कर दी है, तो तुम अपने मालों की ज़कात हर 200 में से 5 यानी 40वां हिस्सा दो। तख़रीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 5 1574 सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 4 630 तहफ़ा अल-अशराफ़ 10,136 मसनद अहमद 1/92,113 सनन अल-दारमी अल-ज़कात 7 1669 वक़द आख़र जा सनन इब्न माजा अल-ज़कात 4 1790 सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2477 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब चांदी की ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2480। तर्जुमा अली रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने घोड़े और ग़ुलाम की ज़कात मुआफ़ कर दी है और 200 दिरहम से कम में ज़कात नहीं है। तख़रीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2478 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब ज़ेवर की ज़कूत के मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2481। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इम्रू बिन अलास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि यमन की रहने वाली एक औरत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, इसके साथ इसकी एक बेटी थी जिसके हाथ में सोने के 2 मोटे मोटे कंगन थे। आपने फरमाया, किया तुम इसकी ज़कात देती हो? इसने कहा, नहीं। आपने फरमाया, किया तुझे अच्छा लगेगा कि अल्लाह अज़्ज़वजल उनके बदले क़यामत के दिन तुम्हें हक़ के 2 कंगन पहनाए। यह सुनकर इस औरत ने दोनों कंगन बच्ची के हाथ से निकाल लिए और इन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे डाल दिया और कहा, ये अल्लाह और इसके रसूल के लिए हैं। तख़रीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 3 1563 तहफ़ा अल-अशराफ़ 8682 मसनद अहमद 2/17 करोड़ 82 लाख 4208 वक़द आख़र जा सनन अल-तिरमिज़ी अल-ज़कात 12 637 हुस्न। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी हुस्न। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2479 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब ज़ेवर की ज़कूत के मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2482। तर्जुमा इमरू बिन शोएब कहते हैं कि एक औरत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और इसके साथ इसकी एक बच्ची थी और इसकी बच्ची के हाथ में 2 कंगन थे। आगे उसी तरह की रिवायत है जैसे ऊपर गुजरी है और ये रिवायत मरसल है। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, खालिद मुतमर से ज़्यादा सक़ा रावी हैं, इसलिए उनकी मुत्तसिल रिवायत मुतमर की मरसल से ज़्यादा सही है। तख़रीज दारदावा अंज़र मा क़िबला हुस्न। इस सनद में 2 रावी साक़ित हैं मगर साबिक़ा सनद मुत्तसिल है। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी हुस्न लगैरा। सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2480 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब माल दौलत की ज़कूत अदा न करने से मुताल्लिक़ सज़ा। हदीस नंबर 2483। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو شخص اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتا ہے اسے قیامت کے دن اس کا مال ایسے خوفناک سمت کی صورت میں نظر آئے گا جو گنجا ہوگا، اس کی آنکھوں پر 2 سیاہ نقطے ہوں گے، وہ اس سے چمٹ جائے گا یا اس کے گلے کا ہار بن جائے گا اور کہے گا میں تیرا خزانہ ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 7211 مسند احمد 2/9 کروڑ 81,37,156 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2481 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب مال دولت کی زکوۃ ادا نہ کرنے سے متعلق سزا، حدیث نمبر 2484۔ ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ مال دے اور وہ اس مال کی زکوٰۃ ادا نہ کرے تو قیامت کے دن اس کا مال گنجا سمت بن جائے گا، اس کی آنکھ کے اوپر 2 سیاہ نقطے ہوں گے، وہ قیامت کے دن اس کے دونوں کلے پکڑے گا اور اس سے کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ پھر آپ نے آیت کریمہ کی تلاوت کی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخِلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ، اللہ تعالیٰ نے جنہیں مال دیا ہے وہ بخیلی کر کے یہ نہ سمجھیں کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے، بلکہ وہی مال قیامت کے دن ان کے گلے کا طوق ہوگا۔ آل عمران 180۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 3/1403 تفسیر آل عمران 14 4565 برات مربوطہ 6/4659 الہیل 3/6957 تحفہ الاشراف 12820 مسند احمد 2/355 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2482 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب کھجوروں کی زکوۃ سے متعلق، حدیث نمبر 2485۔ ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 وسق سے کم غلے یا کھجور میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2447 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2483 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب گیہوں کی زکوۃ سے متعلق، حدیث نمبر 2486۔ ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گیہوں اور کھجور میں زکوٰۃ نہیں یہاں تک کہ وہ 5 وسق کو پہنچ جائے، اسی طرح چاندی میں زکوٰۃ نہیں یہاں تک کہ وہ 5 اوقیہ کو پہنچ جائے، اور اونٹ میں زکوٰۃ نہیں ہے یہاں تک کہ وہ 5 کی تعداد کو پہنچ جائیں۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2447 صحیح الاسناد۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2484 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب خلوں کی زکوۃ سے متعلق، حدیث نمبر 2487۔ ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غلہ میں زکوٰۃ نہیں ہے اور نہ کھجور میں یہاں تک کہ یہ 5 وسق ہو جائیں، اور نہ 5 اونٹ سے کم میں زکوٰۃ ہے، اور نہ 5 اوقیہ سے کم چاندی میں زکوٰۃ ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2447 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2485 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب کس قدر دولت میں زکوۃ واجب ہے، حدیث نمبر 2488۔ ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 اوقیہ سے کم چاندی میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد الزکوٰۃ 1/1559 سنن ابن ماجہ الزکوٰۃ 23/1832 تحفہ الاشراف 4042 مسند احمد 3/59 8397 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2486 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب کس قدر دولت میں زکوۃ واجب ہے، حدیث نمبر 2489۔ ترجمہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 اوقیہ سے کم چاندی میں زکوٰۃ نہیں، اور نہ 5 اونٹ سے کم میں زکوٰۃ ہے، اور نہ 5 وسق سے کم غلہ میں زکوٰۃ ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2447 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2487 سنن نسائی۔ کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث، باب عشر کس میں واجب ہے اور 20واں حصہ کس میں، حدیث نمبر 2490۔
तर्जुमा अब्दुल्ला बिन उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे नहर और चश्मे संची या जिस ज़मीन में तिरी रहती हो एक इसमें 10वां हिस्सा ज़कात है, और जो ऊँटों से संचा जाए या डॉल से इसमें 20वां हिस्सा है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-ज़कात 55 1483 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 11 1596 सनन अल-तिर्मिज़ी अल-ज़कात 44 640 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 17 1817 तहफ़ा अल-अशराफ 6977 सही। वज़ाहत 1 यानी उसे संचने की ज़रूरत ना पड़ती हो। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2488 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब उश्र किस्में वाजिब है और 20वां हिस्सा किस्में। हदीस नंबर 2491। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो पैदावार आसमान की बारिश और नहरों के पानी से हो इसमें 10वां हिस्सा ज़कात है, और जो पैदावार जानवरों के ज़रिया सिंचाई करके हो इसमें 20वां हिस्सा है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-ज़कात 1 981 सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 11 1597 मसनद अहमद 3/341,353 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2489 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब उश्र किस्में वाजिब है और 20वां हिस्सा किस्में। हदीस नंबर 2492। तर्जुमा माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे यमन भेजा तो मुझे हुक्म दिया कि जिसे आसमान के पानी ने संचा हो इसमें 10वां हिस्सा ज़कात लूँ, और जो पैदावार डूलों के पानी से सिंचाई करके हो इसमें 20वां हिस्सा ज़कात लूँ। तखरीज दारदावा तफरद ब अनसाई तहफ़ा अल-अशराफ 11313 वक़द आखर जा सनन इब्न माजा अल-ज़कात 17 1818 मसनद अहमद 5/233 हुस्न सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2490 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब अंदाज़ा छोड़ने वाला शख्स किस कदर अंदाज़ा छोड़े। हदीस नंबर 2493। तर्जुमा सहल बिन अबी हसमा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम दरख्तों पर फलों का तखमीना लगाओ तो जो तखमीना लगाओ उसे लो, और इसमें से 1/3 छोड़ दो, एक और अगर तुम ना ले सको या तिहाई ना छोड़ सको, शोबा को शक हो गया है तो तुम चौथाई छोड़ दो। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 14 1605 सनन अल-तिर्मिज़ी अल-ज़कात 17 643 तहफ़ा अल-अशराफ 4647 मसनद अहमद 3/448 4/2 ज़ईफ़ इसके रावी अबदाल रहमान बिन मसूद लेन अल-हदीस सही। वज़ाहत 1 यानी इसकी ज़कात ना लो ताकि उसे दोस्तों और हमसाइन पर खर्च करने में कोई तंगी महसूस ना हो। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2491 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब आयत करीमा की तफसीर। हदीस नंबर 2494। तर्जुमा इब्न शहाब ज़हरी कहते हैं कि अबू उमामा बिन सुहेल बिन हनीफ ने अल्लाह इज़्ज़ वजल के फरमान वला तैममू अल-खबीस मुतनफ़ून अल्लाह की राह में बुरा माल खर्च करने का कसद ना करो अल-बक़रा 267 के मुतालिक मुझसे बयान किया कि खबीस से मुराद जरूर और लौन हबीक हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात में ख़राब माल लेने से मना फरमा दिया है। तखरीज दारदावा तफरद ब अनसाई तहफ़ा अल-अशराफ 139 वक़द आखर जा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 16 1607 नहू सही। वज़ाहत 1 जरूर और लौन हबीक दोनों खजूर की घटिया किस्म के नाम हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2492 सनन नसाई। किताब ज़कूत से मुतालिका अहादीस बाब आयत करीमा की तफसीर। हदीस नंबर 2495। तर्जुमा औफ बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और आपके हाथ में एक छड़ी थी। मस्जिद में पहुँचे, वहाँ एक शख्स ने सूखी खराब खजूर का एक गुच्छा लटका रखा था। एक आप इस गच्छे में लाठी से कूचते जाते थे और फरमाते जाते थे, ये सदका देने वाला अगर चाहता तो इससे अच्छी खजूरें दे सकता था। ये सदका देने वाला क़यामत में उसी तरह की सूखी खराब खजूरें खाएगा। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 16 1608 सनन इब्न माजा अल-ज़कात 19 1821 तहफ़ा अल-अशराफ 10914 मसनद अहमद 6/23 28 हुस्न। वज़ाहत
1 کیونکہ دستور تھا کہ لوگ مسجد نبوی میں محتاجوں اور ضرورت مندوں کے کھانے کے لیے کھجوریں لٹکا دیا کرتے تھے۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2493 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب کانت مدنی تے کی زکوۃ سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2496 ترجمہ عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے راستہ میں پڑی ہوئی چیز کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا، جو چیز چالو راستے میں ملے یا آباد بستی میں تو سال بھر اسے پہنچواتے رہو، اگر اس کا مالک آ جائے اور پہچان بتائے تو اسے دے دو، ورنہ وہ تمہاری ہے، اور جو کسی چالو راستے یا کسی آباد بستی کے علاوہ میں ملے تو اس میں اور جاہلیت کے دفینوں میں 5واں حصہ ہے، یعنی زکوٰۃ نکال کر خود استعمال کر لے۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد اللقطہ 12 1710 تحفہ الاشراف 8755 حسن قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2494 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب کانت مدنی تے کی زکوۃ سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2497 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانور کا زخمی کرنا رائگاں ہے، کنویں میں گر کر کوئی مر جائے تو وہ بھی رائگاں ہے، کان میں کوئی دب کر مر جائے تو وہ بھی رائگاں ہے، ایک اور جاہلیت کے دفینے میں 5واں حصہ ہے۔ 2 تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحدود 11 1710 سنن ابی داؤد الاخراج 40 3085 سنن الترمذی الاحکام 37 1377 سنن ابن ماجہ الدیت 27 2673 تحفہ الاشراف 13128 13310 موطا امام مالک الزکوٰۃ 4 9 العقول 18 12 مسند احمد 2228 229 254 274 285 31 938 238 64 صفر 641 141 44 445 646 47 249 249 549 صفر 1 5 7 سنن الدارمی الزکوٰۃ 30 1710 وقد آخرجا صحیح البخاری الزکوٰۃ 66 1499 النساقات 3 2355 الدیت 28 6912 29 6913 صحیح وضاحت 1 یعنی ان چیزوں کے مالکوں سے دیت نہیں لی جائے گی۔ 2 اور باقی 4 حصے پانے والے کے ہیں۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2495 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب کانت مدنی تے کی زکوۃ سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2498 ترجمہ اس سند سے بھی ابو ہریرہ کے واسطے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی کے مثل مروی ہے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحدود 11 1710 تحفہ الاشراف 13351 صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2496 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب کانت مدنی تے کی زکوۃ سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2499 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانور کا زخمی کرنا رائگاں ہے، کنویں میں گر کر مر جانا رائگاں ہے، اور کان میں دب کر مر جانا رائگاں ہے، اور جاہلیت کے دفینہ میں 5واں حصہ ہے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 66 1499 صحیح مسلم الحدود 11 1710 تحفہ الاشراف 13236 موطا امام مالک الزکوٰۃ 4 9 العقول 18 12 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2497 سنن نسائی کتاب زکوۃ سے متعلقہ احادیث باب کانت مدنی تے کی زکوۃ سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2500 ترجمہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کنویں میں گر کر مر جانا لگو واؤ رائگاں ہے، جانور کا زخمی کرنا رائگاں ہے، کان میں دب کر مر جانا رائگاں ہے، اور جاہلیت کے دفینوں میں 5واں حصہ ہے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 14506 14550 مسند احمد 2/499 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2498